जॉन मदीना की किताब ब्रेन रूल एक ऐसी तसनीफ़ है जो दिमाग के बारे में साइंसी तहकीक को आम फहम अंदाज में पेश करती है। इस किताब में मदीना ने 12 उसूल बयान किए हैं जो दिमाग के काम करने के तरीक़ों को समझने और इन्हें तालीम, काम और ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल करने पर जोर देते हैं। अगरचे ये किताब आम क़ारीन और कुछ माहिरीन के दरमियान मकबूल हुई, लेकिन इसे नाक़दीन की तरफ से खासी तनकीद का सामना भी करना पड़ा। इस वीडियो में इस किताब पर तफसीली तनकीद पेश करेंगे, जिसमें नाक़दीन के एतराज़ात, उनकी बुनियादों पर तफसील से बात की जाएगी। आप तवज्जो फरमाइए। उसूल नंबर 1 एक्सरसाइज बूस्ट ब्रेन पावर में मदीना दावा करते हैं कि वर्जिश दिमागी सलाहियतों को बेहतर करती है और इसके लिए कुछ मुतालियात का हवाला देते हैं। लेकिन न्यूरो साइंटिस्ट का कहना है कि वर्जिश और दिमागी कारकर्दगी के दरमियान ताल्लुक इतना सादा नहीं जितना मदीना ने अपनी किताब में पेश किया। कई अवामिल जैसे उम्र, जीनियात और वर्जिश की किस्म इस ताल्लुक को मुतासिर करते हैं, जिस पर किताब में तफसील से बात नहीं की गई। तनकीद नंबर 2, इसी तरह उसूल नंबर 7 स्लीप वेल थिंक वेल में नींद की अहमियत को उजागर किया, लेकिन नाक़दीन कहते हैं कि मदीना ने इनफरादी अख्तलाफात जैसे कि कुछ लोगों को कम नींद में भी बेहतर कारकर्दगी दिखाने की सलाहियत को नज़रअंदाज किया। साइंसी तहकीक में नींद के असरात पर अब भी बहस जारी है और मदीना का उमूमी बयान इससे डाइवर्सिटी को नहीं समेटता। नतीजतन नाक़दीन इसे साइंस की पॉपुलराइजेशन का एक नमूना समझते हैं जो तफसीलात को छोड़कर सिर्फ सरसरी जायजा पेश करता है। तनकीद नंबर 2 गैर हकीकी तजावीज़। मदीना की किताब का एक बड़ा हिस्सा अमली मशवरों पर मुश्तमिल है, लेकिन नाक़दीन का कहना है कि ये मशवरे अक्सर गैर हकीकी या मुबालिगा आमीज़ हैं। मिसाल के तौर पर उसूल नंबर 1 के तहत वो ये तजवीज़ देते हैं कि दफ्तरों में ट्रेडमिल डिस्क नस्ब किए जाएं ताकि मुलाजिमीन काम के दौरान वर्जिश कर सकें। अगरचे ये ख्याल नज़रियाती तौर पर दिलचस्प है, लेकिन माहिरीन माशियात और साइकोलॉजी के माहिरीन इसे नाकाबिल अमल समझते हैं। हर दफ्तर के लिए ऐसी सहूलियात फराहम करना महंगा और पेचीदा अमल है और इसके दिमागी फ़वाइद का पैमाना भी वाज़े नहीं है। इसी तरह उसूल नंबर 4 में मदीना तालीमी निज़ाम को तनकीद का निशाना बनाते हैं कि ये दिमाग के कुदरती रुझानात के मुताबिक नहीं। वो तजवीज़ देते हैं कि क्लास रूम्स को ज़्यादा दिलचस्प और इंटरएक्टिव बना दिया जाए। नाक़दीन इससे इत्तिफाक तो करते हैं कि तालीम को बेहतर बनाने की ज़रूरत है, लेकिन उनका कहना है कि मदीना कोई ठोस मुतबादिल हल पेश नहीं करते। दिलचस्प बनाने का मतलब क्या है और इसे बड़े पैमाने पर कैसे नाफिज किया जा सकता है, इन सवालात के जवाबात किताब में गायब हैं, जिससे इसकी अमली अफादियत पर सवालात उठते हैं। तनकीद नंबर 3 चेरी पिकिंग। एक और अहम तनकीद ये है कि मदीना ने अपने उसूलों की तायद के लिए सिर्फ वही तहकीक मुंतखब की जो इनके बयानिए से मुताबिकत रखती है, जबकि मुतज़ाद या पेचीदा नताइज को नज़रअंदाज किया। मिसाल के तौर पर वो उसूल नंबर 10 में बसारत को दिमाग के सबसे अहम हवास के तौर पर पेश करते हैं और इसके लिए कुछ तजुर्बात का हवाला भी देते हैं, लेकिन न्यूरो साइंटिस्ट का कहना है कि हवास का अहम होना सियाक व सिबाक पर मुनहसिर है। कुछ हालात में समाअत या लम्स बसारत से ज़्यादा अहम हो सकते हैं। मदीना का ये इंतखाबी अंदाज उनके दावों को एक तरफा बना देता है और साइंसी डाइवर्सिटी की मुकम्मल तस्वीर पेश नहीं करता। माहिरीन का कहना है कि ये चेरी पिकिंग साइंसी तरीक़ेकार के बुनियादी उसूलों के ख़िलाफ़ है, क्योंकि इससे कारी को एक अधूरी कहानी मिलती है। ये तनकीद ख़ास तौर पर अहम है क्योंकि मदीना ख़ुद एक साइंसदान है और उनसे तवक्को की जाती है कि वो गैर जानिबदारी से तहक़ीक़ पेश करें। तनकीद नंबर 4 माहिरीन के लिए नाकाफ़ी इल्म। ब्रेन रूल को आम क़ारीन के लिए लिखा गया, जिसकी वजह से इसमें
سائنسی اصطلاحات اور گہرائی کی کمی ہے۔ اگرچہ یہ عام لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے، لیکن نیورو سائنٹسٹ یا نفسیات کے ماہرین اسے ایک سنجیدہ کتاب کے طور پر قبول نہیں کرتے۔ مثال کے طور پر اصول نمبر 3 میں مدینہ دماغ کی انفرادیت پر زور دیتے ہیں، لیکن اس موضوع پر نیورو ڈائیورسٹی اور اس کے تعلیمی مضرات پر گہری بحث نہیں کرتے۔ ماہرین کے نزدیک یہ ابتدائی تعارف تو ہو سکتا ہے، لیکن اس میں وہ تفصیلات اور تنقیدی تجزیہ غائب ہے جو اسے اکیڈمک حلقوں میں معتبر بنائے۔ ناقدین اسے پاپ سائنس کی ایک مثال قرار دیتے ہیں جو تفریح تو فراہم کرتی ہے، لیکن سائنسی برادری کے لیے نئی بصیرت یا چیلنج پیش نہیں کرتی۔ کچھ کا کہنا ہے کہ مدینہ نے اپنے سامعین کو عام لوگوں تک محدود کر کے ایک بڑا موقع گنوا دیا کہ وہ اس کتاب کو ماہرین اور عام قارئین دونوں کے لیے ان کا کردار بنا سکتے تھے۔ تنقید نمبر 5، تعلیمی نظام پر بیجا تنقید۔ جان مدینہ اپنی کتاب میں موجودہ تعلیمی نظام کو بار بار تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، خاص طور پر اصول نمبر 4 اور 12 میں۔ جان مدینہ اپنی کتاب میں موجودہ تعلیمی نظام کو بار بار تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، خاص طور پر اصول نمبر 4 اور 12 میں۔ وہ کہتے ہیں کہ روایتی کلاس رومز دماغ کے قدرتی سیکھنے کے عمل کے مطابق نہیں۔ ناقدین اس تنقید سے جزوی طور پر تو متفق ہیں، لیکن ان کا اعتراض ہے کہ مدینہ اس کے متبادل کے طور پر کوئی جامع نظام یا حکمت عملی پیش نہیں کرتے۔ مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو زیادہ عملی تجربات کرائے جائیں، لیکن اسے بڑے پیمانے پر تعلیمی اداروں میں کیسے نافذ کیا جائے اس بارے میں کوئی واضح منصوبہ پیش نہیں کرتے۔ تعلیمی ماہرین کا کہنا ہے کہ ایسی تنقید تبھی مفید ہو سکتی ہے جب اس کے ساتھ قابل عمل حل بھی پیش کیے جائیں، ورنہ یہ محض ایک نظریاتی بیان رہ جاتی ہے۔ تنقید کے اثرات۔ ان تنقیدوں سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ برین رولز ایک ایسی کتاب ہے جو سائنس کو عام لوگوں تک پہنچانے میں کامیاب تو ہوئی، لیکن اس سے سائنسی درستگی اور عملی افادیت کے درمیان توازن قائم نہیں کیا۔ ناقدین کے نزدیک مدینہ کا انداز دماغ کے بارے میں دلچسپی تو پیدا کرتا ہے، لیکن اس سے زیادہ گہرے سوالات یا عملی چیلنجز کا سامنا کرنے میں ناکام رہتا ہے۔ تاہم یہ بھی ماننا پڑتا ہے کہ کتاب کا مقصد سائنسی مقالہ لکھنا نہیں بلکہ عام لوگوں کو متاثر کرنا تھا، اور اس میں وہ کامیاب رہے۔ رزلٹ۔ جان مدینہ کی کتاب برین رول ایک ایسی کتاب ہے جو اپنے مقصد یعنی ذہن کے بارے میں سادہ اور دلچسپ معلومات فراہم کرنے میں کامیاب ہے، لیکن سائنسی برادری اور ناقدین کے لیے اس میں کئی خامیاں موجود ہیں۔ اس میں سائنسی ثبوتوں کی سادگی، عملی تجاویز میں مبالغہ آرائی، تحقیق کا انتخابی استعمال، ماہرین کے لیے گہرائی کی کمی اور تعلیمی اصطلاحات کے لیے جامع حل کی عدم موجودگی اس کی اہم تنقیدیں ہیں۔ اس کے باوجود یہ کتاب ان لوگوں کے لیے ایک اچھا نقطۂ آغاز ہو سکتی ہے جو ذہن کے بارے میں بنیادی سمجھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، بشرطے کہ وہ اسے تنقیدی نظر سے پڑھیں اور مزید گہرائی کے لیے دیگر ذرائع کا سہارا بھی لے لیں۔